अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। पाकिस्तान के मसाइल $1 अरब के सकूक बॉन्ड रोल ओवर और निजकारी के जरिए हल हो सकते हैं या हमें शदीद तरीन और फिल फौर इस्लाहात की जरूरत है। पाकिस्तान को जल्द ही 3 साला सख्त तरीन प्रोग्राम में जाना होगा, वगरना एक बार फिर दिवालिया का खतरा पैदा हो सकता है। केयरटेकर हुकूमत के दौरान मुआशी अशारिये बेहतर रहे, क्या मोहम्मद औरंगजेब इस बेहतरी को आगे ले जा सकेंगे? बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब साहब। सर फरमाई दीजिएगा, IMF का वक्त मुतमईन होकर वापस गया है, लेकिन हम IMF के नए बड़े और तवील प्रोग्राम को किस तरह संभालेंगे विच इज राइट अहेड? इसमें टैक्सों, बिजली, गैस के नरखों में मजीद इजाफा, शरह सूद में कमी और रुपए की कदर में मजीद कमी का मुतालबा किया जा सकता है, जिसके अब अफराते ज़र में भी मजीद इजाफा होगा, शरह नमू में भी कमी आएगी। पहले से ही गरीब अवाम तकलीफ में है। IMF के साजगार प्रोग्राम पर मुज़ाकरात का हमारा मंसूबा क्या है, जहां हुकूमत और इसके अपने स्टेक होल्डर्स को टू बिगिन विद इखराजात में कमी और हकीकी किफायत शायरी के जरिए सबसे ज्यादा तकलीफ उठाने की जरूरत है? पहली बात तो यह है कि जैसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा एंड आई सेड ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कि पहले तो हमने अपनी एक डिजायर एक्सप्रेस करनी होती है ना कि जी ये तो प्रोग्राम SPA तो is coming to an end in April, right? So in the first instance, we have to tell them that we want to go into an extended program which is larger and longer in tenor. मैं एक जनरल बात कर सकता हूँ कि 2 से 3 साल से कम का पीरियड जो है उसका तो कोई सेंस नहीं बनेगा ना। In the first instance, हमने लीकेजेस को बंद करना है, राइट? लीकेजेस से मुराद ये है कि जो इन्फोर्समेंट हम कर सकते हैं और हम इन्फोर्समेंट नहीं कर रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा आपको आइडिया देता हूं नंबर्स का। इस साल जो रेवेन्यू का टारगेट है, और अल्हम्दुलिल्लाह वी आर वेल ऑन ट्रैक टू गेट दैट टारगेट विच इज रफली 9.4 ट्रिलियन रुपीस की टॉप लाइन है जो रेवेन्यू का है। अगर मैं एक तखमीना के लिहाज से आगे चलूं तो रफली 3 ट्रिलियन का लीकेज है सिस्टम में। कैन यू इमेजिन कि अगर यही रेवेन्यू ये वापस सिस्टम में आ जाए और 12 to 13 ट्रिलियन हमारी रेवेन्यू बेस हो तो उसके साथ हम क्या क्या कर सकते हैं? आपने भी बात की इखराजात के हवाले से भी, कितने और कौन से इखराजात में कटौती आप लोग करने जा रहे हैं? क्योंकि सिर्फ वफाकी हुकूमत अपने मामला चलाने के लिए ऑन एवरेज तकरीबन गिव और टेक 600 अरब रुपए खर्च कर रही है। एक बहुत बड़ा पेंशन बिल भी है आपका, 1 ट्रिलियन रुपए से जायद है। इसकी फंडिंग की भी जरूरत है। खाद, ज़राई, तवानाई के शोबों में भी अब भी क्रॉस सब्सिडीज मौजूद हैं। सो इवन बिफोर कमिंग टू द स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस, किधर और कहां कटौती करने का आपका प्लान है अभी? तो देखिए ये दोनों चीजों का इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन होगी। पहली बात तो ये है कि ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर, सो दिस इज समथिंग व्हिच द प्राइम मिनिस्टर इज लीडिंग हिमसेल्फ कि हम कौन कौन से जो एरियाज हैं उनमें हम कटौती ला सके और उसमें भी देखें कैसे लाएंगे, राइट? एक तो ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर, वन वे ऑफ गोइंग अबाउट इट इज कि जो मिनिस्ट्रीज हैं जो डिवॉल्व हो चुकी हैं हमें उनके बारे में सोचना पड़ेगा ना। ये स्ट्रक्चरल डिसीजंस हमें लेने पड़ेंगे। डू वी रियली नीड जो मैटर्स डिवॉल्व हो चुके हैं इनटू प्रोविंसेस, डू वी नीड फुल फ्लेज्ड मिनिस्ट्रीज एट द फेडरल लेवल, और डू वी स्टिल और वी जस्ट रिक्वायर कोऑर्डिनेशन के लिए जरूर कुछ ना कुछ एक ऑब्वियसली एलिमेंट होना चाहिए, लेकिन फुल फ्लेज्ड मिनिस्ट्री। सो दैट्स वन वे ऑफ लुकिंग एट इट। दिस इज प्राइम मिनिस्टर हिमसेल्फ लीडिंग इट एंड आई थिंक सूनर देन लेटर, मैं अब ये महीनों की बात नहीं कर रहा, आई थिंक इन वीक्स यू विल हियर not only discussion but decision by the Prime Minister on this side. And it's very important to mention, थोड़ा सा दूसरी साइड पे भी It's important you mention this because औरंगजेब साहब, IMF ने NFC अवार्ड रिविजिट करने की भी बात की है। हुकूमत पाकिस्तान का इस पे क्या पोजीशन है? मैं पहले वो एक्सपेंडिचर वाली बात मुकम्मल कर लूं तो फिर मैं इस साइड पे भी आता हूं जो आपने जिक्र किया। देखिए दूसरा इसका एलिमेंट है विच इज द PSDP। यस, और इसको देखिए हमें प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप की तरफ लेकर जाना पड़ेगा। डज दिस कंट्री स्टिल रिक्वायर इंफ्रास्ट्रक्चर? द आंसर इज यस। Does that all infrastructure has to be funded by the government? The answer is no. तो हम एक पॉलिसी फ्रेमवर्क दें, हमने अपनी जो गवर्नमेंट की तरफ से कंट्रीब्यूशन करनी है वो हम जरूर करें। हम लैंड के तरीके से कर सकते हैं और किसी तरीके से कर सकते हैं, बट प्राइवेट सेक्टर को इंसेंटिवाइज करें। और मैंने एक और प्रोग्राम में भी ये कहा था कि सिंध इज एक्चुअली अ वेरी गुड example of how they have gone into model in terms of the PPP infrastructure, जो थर के उनके प्रोजेक्ट्स है एटसेट्रा। सो इट्स अ वेरी गुड मॉडल। अब आ जाइए, देखिए ये जो बात है ना अवार्ड की, दिस इज ए डिस्कशन। इसको हमें इस तरह देखना पड़ेगा मेहर कि वी हैव टू लुक एट इट फ्रॉम एन एंटरप्राइज पर्सपेक्टिव।
جو فیڈرل گورنمنٹ کرے گی یہ پروونسز کی مشاورت سے ہمیں کرنا ہے اور اسی طرح ہم اس کو آگے لے کر چلیں گے. کیونکہ دیکھیں یہ کوئی ایگزامپل ہوتی ہے نا کہ آپ کسی بوٹ میں بیٹھے ہیں اینڈ یو سے دا ہول از ایکچولی آن دیٹ سائڈ آف دا بوٹ. اف دا ہول بوٹ از سنکنگ اور آپ کہیں گے نہیں جی ادھر نہیں ہے اس میں ہے تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. آف کورس فرق پڑتا ہے. تو اس لیے جو بھی اس میں ہم نے اس کو آگے لے کے جانا ہے وہ صوبوں کی انشاءاللہ مشاورت سے آگے لے کر چلیں گے. وہ تو اورنگزیب صاحب ناگزیر ہے, وہ تو ناگزیر ہے, لیکن آئینی اسکیم میں صرف صوبے ہی جو خدمات ہیں ان کے اوپر سیلز ٹیکس اور پراپرٹی اور زرعی آمدنی پر ٹیکس لگا سکتے ہیں صرف صوبے. وفاق تو ان کو چھو بھی نہیں سکتا ہے. NFC ایوارڈ کو بھی آہستہ آہستہ 57.5% سے ہمیں کم کر کے 40 یا 45% کے درمیان لائے بغیر ممکنہ طور پہ وفاقی حکومت کو زرعی آمدنی پر ٹیکس لگانے کا حق بھی دیے بغیر کوئی مالی حل ایٹ لیسٹ مجھے تو دکھتا نہیں ہے. کوئی اصلاح اس وقت تک بھی کامیاب نہیں ہوگی جب تک اس مسئلے سے نہ نمٹا جائے. آپ کی ذاتی رائے اس کے اوپر کیا ہے؟ You're right, it has to be everybody on board, but what is your take on it? نہیں دیکھیں میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ اس کو ہمیں ایٹ سم پوائنٹ ان ٹائم اس کو بیلنس آؤٹ کرنا پڑے گا. لیکن اس میں دیکھیں یو ہیو ٹو, یہ ہر چیز میں کوئی آٹومیٹک سوئچ نہیں ہے کہ کل صبح یہ کر دے. وی ہیو ٹو اسٹارٹ موونگ ان دیٹ ڈائریکشن اینڈ دیئر آر ورک اراؤنڈس کہ ہم صوبوں کے ساتھ بیٹھے. ابھی بھی میں SIFC کی میٹنگ سے نکل کر آ رہا ہوں جہاں چاروں چیف منسٹر وہاں موجود تھے اینڈ دے آل ریٹریٹڈ کہ دے آر گوئنگ ٹو ورک ایز اے ٹیم along with the federal government. because دیکھیے اس وقت جو چیز ہمارے سامنے ہے نا جو چیلنجز ہیں وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی ایک واحد شخص unless یہ دیکھیں جو ہم بات کرتے ہیں مہر بار بار whole of the government, اس whole of the government کو ہمیں آپریشنلائز کرنا پڑے گا. یہ کہنا بڑا آسان ہے ہول آف دا گورنمنٹ لے کر چلیں, وہ ہول آف دا گورنمنٹ کیسے ہوگی؟ نہیں سر یہ کنسنسس کے بغیر ہو بھی نہیں سکتا. دو تہائی اکثریت اپنی اینڈ آئی ریسپیکٹ دیٹ, یہ ہو بھی نہیں سکتا. اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بھی چاہیے, یو ہیو ٹو گیٹ ایوری بڈی آن بورڈ. مگر جیسے 18ویں ترمیم کے بعد جو وزارتیں آپ نے صوبوں کو دے دیں ادھر بھی آپ کا جو عملہ ہے وزارتوں کے تمام تر بیوروکریسی ہے وہ بھی صوبوں میں ضم ہو سکتی ہے. اٹ کین بی ڈن اسٹیپ بائی اسٹیپ اگر ول ہو. سو آئی وانٹڈ ٹو نو کہ دیٹ ول از دیئر, کیونکہ یہ تو ناگزیر کام ہے. دیکھیے یہ ناٹ اونلی دا ویل, وی ہیو ٹو, میں بار بار کہتا ہوں, اور ہینڈ ہیز بین فورسڈ, وی ہیو ٹو موو ان دیٹ ڈائریکشن. لیکن وی کین اسٹارٹ فیزنگ ان دیز ڈسکشنز اور اس کو ایک فیز مینر میں ہم اس کو آگے انشاءاللہ لے جائیں گے. سو بیلنس کرنا پڑے گا NFC کو, آپ درست فرما رہے ہیں. لیکن IMF پریس اسٹیٹمنٹ میں ٹیکس نیٹ بڑھانے کا جو ذکر ہے اورنگزیب صاحب, پبلک فائنینس امپروومنٹ کے تھرو ہول سیل, ریٹیل, کانسٹیٹیوشنل کنسٹرکشن سیکٹر, معذرت کے ساتھ, اب ٹیکسن کے توازن کو ٹیکسوں کے آپ کس طرح انکلکیٹ کریں گے بجٹ میں بھی؟ رسمی شعبے اور پہلے سے بوجھ تلے آپ کا تنخواہ دار طبقہ ہے, سیلریڈ کلاس ہے, ہمیشہ اس کے اوپر بوجھ پڑ جاتا ہے. مزید ٹیکس عائد کریں گے ان پہ, یا ریٹیل, ہول سیل کا آپ کا, یا ریل اسٹیٹ اینڈ پراپرٹی کے جو یہ زراعت کے اگرچہ صوبوں کے ماتحت ہیں ان کے انڈر انوائسنگ وغیرہ کے جو سارے ایشوز ہیں, آئندہ آنے والے بجٹ میں آپ اس کے اوپر کام کرتے ہوئے دکھائی دیں گے؟ دیکھیے ہمیں ایز اے مینشن کہ ونس اگین آئی کم بیک, جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا ہے نا, یہ ہر ایک کو پتا ہے دا واٹ اینڈ وائی پارٹ آف اٹ, رائٹ, کہ ڈفرنٹ سیکٹرز ان کی GDP کی کنٹریبیوشن کیا ہے اور ان کی ٹیکس کنٹریبیوشن کیا ہے. دا سیکنڈ تھنگ از آپ جو شعبے جن کے اوپر آلریڈی ہم بہت زیادہ ٹیکس لگا چکے ہیں, لیسے جو ہم اس کو اور لگاتے جاتے ہیں, 1 سال اور گزر جائے گا, 2 سال اور گزر جائے گا, بٹ از دیٹ اے اسٹرکچرل فکس؟ نو, اٹس ناٹ اے اسٹرکچرل فکس. تو اگر ہم نے اس کو ایک میڈیم ٹرم سسٹینیبلٹی کی طرف لے کر جانا ہے تو جو سیکٹرز ہیں which are contributing 20% of the GDP and they are contributing 1% of the direct tax, this is not sustainable. So again اس میں ہم جو ہے, اور اس لیے میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ بار بار ہم آتے ہیں کہ جی IMF نے کیا کہہ دیا, IMF کا اس میں, no, this is our need and we have to start moving in that direction. تو اس میں کچھ جو خد و خال ہے اور جو کانٹورز ہیں وہ ہم اس بجٹ میں انشاءاللہ انٹروڈیوس کروائیں گے. ان تینوں سیکٹرز کے, ہول سیل, ریٹیل اور کنسٹرکشن کے نیکسٹ بجٹ میں آپ لوگ ڈالیں گے. اور بجٹ میں سیلریڈ کلاس کے سلیبز کم کریں گے یا ریٹ بڑھائیں گے سر؟ کیونکہ IMF تواتر سے اس پہ بھی زور دیتا ہے. میں اس پہ ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا, it will be premature, کیونکہ میں نے تو ایک جنیرک میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ جو ان ٹیکس, انڈر ٹیکس سیکٹرز ہیں ان کو ہمیں زمرے میں لانا پڑے گا. As we move further towards the budget discussion, inshallah,
this is, we'll work on all of these elements. You're not clear on the salaried class के ऊपर slabs कम करने के हवाले से भी either right now? नहीं, अभी प्रीमेच्योर है ना, जब तक ये पूरी पिक्चर एक सामने आ नहीं जाती. देखिए, मैं खुद भी सैलरीड क्लास हूँ, तो मैं अब तो आप सैलरी नहीं ले रहे ना, सेक्टर से काबीना ने ना कर दिया. आ गया हूँ. हाँ, काबीना ने ना कर दिया, वॉलंटरीली हमने की है. लेकिन द रियलिटी इज के आई हैव बीन देयर, राइट. सो जो सैलरीड क्लास पे जो बोझ है और जिस तरह उसको इसमें टैक्स नेट में लाया गया और स्लैब्स बढ़ाए गए, सुपर टैक्स का एलिमेंट है. These are all elements which I have been on the receiving end. But sir, अब आप अगर आप मुझे इजाजत दीजिए, whereas आप ग्राउंड रियलिटी से आगाएं, रिसीविंग एंड की बात करते हैं, रिटेल रजिस्ट्रेशन अगले महीने से भी आपने कहा कि शुरू हो जाएगी. लेकिन सर, द फैक्ट ऑफ द मैटर इज एक सियासी बैकलैश बहुत बड़ी हकीकत है. मुस्लिम लीग नून का ये कोर वोट बेस है. माजी में भी हमने देखा है ये काम हुआ था, ट्वीट्स के जरिए रिवर्सल्स हुए थे, रिटेलर्स को छुआ नहीं जाता. पिछले दिनों भी नवाज शरीफ साहब ने तो बल्कि एक ऑपोजिशन लीडर वाला बयान दे दिया कि कब तक ये सारा चलेगा, जैसे कि अपने ही भाई की हुकूमत और अपने ही वजीर खजाना के खिलाफ उनका बयान कि बिजली और गैस की कीमतें बढ़ने पर बड़ी तशवीश है. आई मीन, ये तो मिफ्ता हरासमेंट वाला पैटर्न दिख रहा है ना. इंटरनल पॉलिटिक्स एंड लेग पुलिंग है. इधर आप काम करेंगे, आप कोशिश करेंगे, उधर से दबाव आना शुरू हो जाएगा. नहीं, देखिए, इसमें मैं बड़ा क्लियर हूं कि जो प्राइम मिनिस्टर की गाइडेंस है और प्राइम मिनिस्टर की जो डायरेक्शन है, एंड क्वाइट फ्रैंकली दिस द नीड ऑफ द आवर, राइट. इट्स ऑलवेज हैज बीन. ये कहता हूं कि ये हमें नो देखें, अभी जो है ना, जो फिस्कल स्पेस की बात है, वो अब ऐसी नहीं रही है. जो कि आप बात करती हैं कि जो रिलीफ देंगे, रिलीफ अगर फंड्स होंगे तो हम रिलीफ दे सकते हैं ना. अगर उसमें जो रेवेन्यू को हम इन द फर्स्ट इंस्टेंस, देखिए, ये सारी चीजें हमने साथ साथ करनी है. मैंने भी आपके ये आप टेक्निकल और सही बातें कर रहे हैं. मैं बात कर रही हूँ एक ग्राउंड रियलिटी की जो 75 सालों से हमने देखी है. 3 से 4 दहाइयों के ऊपर मुस्लिम लीग नून की सियासत भी मबनी है. यू आर द फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री, बट यू आर इन द कैबिनेट ऑफ PMLN. अब एयरपोर्ट आउटसोर्सिंग कमेटी को देख लीजिए, उसका हेड भी इसाक डार साहब को बना दिया है. मजीद ऐसी कमेटियों के सरबराह अगर उन्हें लगाएंगे या दीगर लोगों के, आपके लिए कॉम्प्लिकेट हो जाएगा काम. देन देखिए, मेहर, एक्शंस विल हैव टू स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स. तो मैं इस वक्त आपको बैठ के हर किस्म की नो बट आई मीन, डिड यू ले दिस एज अ कंडीशन? आपने ये ओहदा संभालने से पहले कंडीशन लगाई थी कि सियासी मामलात और सियासी फैसलों में मुझे नहीं उलझाना, जो करना है आई विल डू इट, एंड यू नीड अ फ्री हैंड. कंडीशंस लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ये मुल्क की जरूरत है. एक छोटा सा वक्फा लेंगे, बात कर रहे हैं फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान मोहम्मद औरंगजेब से. स्टे विद अस. इतने बड़े ढेर कर्जे के बन चुके हैं, मुल्की और गैर मुल्की दोनों का इंतजाम करना है. खास तौर पे व्हेन वी स्पीक गैर मुल्की कर्जों की अदायगी की, जहां पाकिस्तान को 3 साल में $75 अरब से ज्यादा की अदायगी करनी है, और इसके साथ मुईशत को चलाने के लिए भी मजीद रकम की जरूरत होगी. यहां तक के कर्जों के रोल ओवर्स को भी इवेंचुअली पे ऑफ तो करना ही है ना हमें सर. तो सालाना बड़े पैमाने पर सूद की अदायगियों का इंतजाम कैसे करेंगे आप लोग, जो पाकिस्तान को बजट से अदा करने 8.5 बिलियन रुपए से ज्यादा है, ट्रिलियन. As long as the IMF is there as the backstop. देखिए, ये जो इस किस्म के कर्जेजात होते हैं, ये रोल ओवर्स होते हैं, एंड दीज आर रेगुलर थिंग्स के डिस्पर्स होता है, वी मूव ऑन इन लाइफ. सारी चीजें हमने उसको रिपेमेंट नहीं करनी होती. अगर आप ये देखें कि पिछले साल जो कुछ मिडिल ईस्टर्न बैंक्स के जो कमर्शियल फ्लोज थे, दे यूज्ड टू गिव अस, एंड दैट वाज ऑल ट्रेड रिलेटेड फाइनेंसिंग्स, राइट. उनकी एपेटाइट जीरो हो गई है. ये $2.5 से $3 बिलियन का फ्लो था. जो मेरा अपना व्यू है कि इंशाल्लाह जब हम एक्सटेंडेड फैसिलिटी में हम जाएंगे, तो इस वक्त इंटरनेशनल कैपिटल मार्केट्स को तो टैप करना नेक्स्ट फिस्कल ईयर में शायद मुश्किल हो, बिकॉज ऑफ आवर क्रेडिट रेटिंग एटसेट्रा, और उसमें भी बतरीज इंशाल्लाह बेहतरी आएगी. लेकिन ये जो कमर्शियल फ्लोज रुक गए थे ना, वो इंशाल्लाह वापस आएंगे, विच विल अगेन हेल्प अस अराउंड आवर सॉर्ट बैलेंस ऑफ पेमेंट पोजीशन. एब्सोल्युटली. जहां तक डोमेस्टिक डेट का ताल्लुक है, इस वक्त ऑब्वियसली उसमें जो है इस वक्त पॉलिसी रेट, अब ये जो बेस रेट का इफेक्ट आना शुरू हुआ है. आपने स्टेट बैंक की स्टेटमेंट पढ़ी है. आई मीन, दे आर ऑटोनमस, सो दे आई हैव टू रिस्पेक्ट, आई मीन, बिटवीन द एक्सचेंज रेट एंड द पॉलिसी रेट, दैट्स देयर डोमेन. लेकिन हम बहुत पुरुमीद हैं कि इंशाल्लाह ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ दिस ईयर वी विल स्टार्ट सीइंग द पॉलिसी रेट कमिंग डाउन. पॉलिसी रेट नीचे आता है,
even 1% बहुत बड़ा फर्क पड़ जाता है। बिल्कुल सर, in terms of the debt servicing. बिल्कुल ऐसी बात है सर। मगर बिफोर आई गेट टू द फैक्ट कि कमर्शियल डेट के इम्कानात कितने हैं, बताइएगा कि ये मुल्की गैर मुल्की दोनों के जो हमारे जो कर्जे हैं उनकी रीप्रोफाइलिंग या रीस्ट्रक्चरिंग के हवाले से आपका क्या व्यू है? एंड बीइंग अ बैंकर, आपको लगता है बैंक्स को भी हेयर कट लेना चाहिए? नहीं जी, अभी तो ये जो सारी इस वक्त डिस्कशन है ये बिल्कुल प्री मैच्योर है। वी डोंट नीड टू सॉर्ट ऑफ गो इन दैट डायरेक्शन। ये इशू हुआ ही कैसे है कि जैसे इन्फ्लेशन में इंक्रीज हुई, उसकी वजह से पॉलिसी रेट बढ़ा, उसकी वजह से ये सारी जो डेट सर्विसिंग है बिकेम सच ए लार्ज कंपोनेंट ऑफ द रेवेन्यू बेस। लेकिन मैं महर फिर वापस जाऊंगा कि बिफोर वी स्टार्ट टॉकिंग अबाउट डेट रीप्रोफाइलिंग एंड हेयर कार्ड्स एटसेट, कोर इशू क्या है? कोर इशू है फिस्कल डिसिप्लिन। वी हैव टू इंक्रीज आवर रेवेन्यूज, वी हैव टू रिड्यूस आवर एक्सपेंडिचर्स। अगर हम ये कर दें तो बाय डेफिनेशन हमारी बोरोइंग नीड नीचे चली जाती है। और ये मैं एज मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस कह रहा हूं कि अगर हम स्ट्रक्चरल फिक्सेस की तरफ नहीं जाएंगे ना, देन वी आर डूइंग बैंड एड्स। आप कह रहे हैं कि इस मरहले में आपने स्ट्रक्चरल इस्लाहात पे फोकस करना है और बाद में देखा जाएगा कि अगर रीस्ट्रक्चरिंग या रीप्रोफाइलिंग की जरूरत है। राइट नाउ यू डोंट फील देयर इज अ नीड टू एड्रेस दिस? एब्सोल्युटली। ओके, इफ वी गेट आवर फिस्कल इक्वेशन राइट, एंड आई हैव नो, मैं बार बार उसी पे आता हूं कि देखें ये आपका व्यू हो सकते हैं और लोगों के व्यूज हो सकते हैं। बिल्कुल है सर, बिकॉज लोगों को लगता है बैंक्स को भी अब हिट लेनी चाहिए, इतना ज्यादा डेट टू गवर्नमेंट, एंड इसके साथ इस हवाले से आई मीन वी प्रॉब्ली नीड टू डू अ लॉट ऑफ दीस थिंग्स साइमल्टेनियसली। अ लॉट ऑफ पीपल फील दैट। देखिए, बैंक्स का मैं यहां बैठ के डिफेंड नहीं करूंगा, ऑल्दो आई एम एन एक्स बैंकर, लेकिन जो भी वो कमा रहे हैं उसमें से एटलीस्ट 50% इफ नॉट मोर इज कमिंग बैक टू द ट्रेजरी। तो इसलिए इन सम सेंस हमें उसको इन कॉन्टेक्स्ट देखना चाहिए। लेकिन आई थिंक एज आई सेड वी हैव टू, मैं बार बार आ रहा हूं, वी हैव टू गो बैक टू फिक्सिंग आवर कोर इश्यूज। क्योंकि देखें, ये मुझे ये लोग कहते हैं जी ये 24th प्रोग्राम आप में जा रहे हैं, अगर आप व्हाई वुडंट यू गो इनटू 25th प्रोग्राम? वो हम 25th प्रोग्राम में खुदा ना खास्ता उस वक्त जाना पड़ेगा कि अगर हम 2 से 3 साल में ये स्ट्रक्चरल इश्यूज ना फिक्स कर सकें। बिल्कुल, और फिर डंडियां मारे जिस तरह हमेशा मारते आए हैं। और जेब साहब फिर मुझे टाइम फ्रेम का बताइएगा। पेट्रोलियम में भी है जी 2.5% प्रिवेटाइजेशन में आप देखें जी आप देखिए ना, ये भी आप जो सोचिए, आप कुछ साल पहले कि ये जो पीआईए की प्रिवेटाइजेशन थी उस पे कितना जो था वो एक नॉइज थी इन द सिस्टम। लेकिन इंशाल्लाह वी विल नाउ सी पीआईए प्रिवेटाइजेशन थ्रू द फिनिशिंग लाइन, और उस पे पूरी फुल कमिटमेंट है। हमने कब तक देख लेंगे सर? जून जुलाई तक प्राइवेटाइज और निष्कारी हो जाएगी पीआईए की, या फिर इसमें डिले आ सकता है? जी, इनकी बिड्स आ जाएंगे जी। अलीम खान साहब उसको लेके आगे जा रहे हैं। ही इज मूविंग एट अ लॉट ऑफ स्पीड। Both the Aviation Ministry and Ministry of Finance are supporting this effort in a very big way, because देखें मेहर, that is the point, कहाँ हम आकर रुक जाते हैं, राइट? अगर मैं देखूं कि अगर ये इन्होंने जून तक इसको आगे लेकर जाना है, both ख्वाजा आसिफ साहब and myself, we will have to step up, and our colleagues in our ministries will have to step up, कि we deliver him what we need to deliver for the timelines to be met by Aleem Khan साहब टू प्रिवेटाइज पीआईए। और देखिए, ये बात फिर वहीं आके खत्म होती है महर, कि ये जितने लॉसेज हैं और डेली लॉसेज हैं, ये हम अब अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। इट्स नॉट अ मैटर ऑफ चॉइस। इसी तरह जो बाकी जो एसओईज हैं, अगर यही आप देखें कि अगर इनका जो खसारा है, अगर हम उसको किसी तरह स्टेम कर लें तो हमारे पास बहुत रूम है टू एक्चुअली देन गो इनटू and help the vulnerable segments of the society. आप कह रहे हैं कि जून की डेडलाइन अभी भी बरकरार है, जून तक निचकारी की कोशिश है कि निचकारी हो जाए पीआईए की। और दीगर जो आपने एनर्जी की भी बात की, डिस्कोस के हवाले से हैदराबाद और गुजरावाला की तो बात हुई है, दीगर 8 डिस्कोस के ऊपर कोई टाइमलाइंस हैं आपके पास? जी देखिए, इसमें तो अब जो अवैस लगारी साहब हैं, आई थिंक ही विल बी इन अ बेटर पोजीशन टू ओपाइन ऑन दिस, बट वी आर वेरी क्लियर कि जो पहले बात हो रही थी कि ये डिस्कोर्स को प्राइवेटाइज करना है या नहीं करना, वो एक बेसिक डिसीजन हो चुका है कि मैनेजमेंट आउटसोर्स करेंगे आप टुवर्ड्स प्राइवेटाइजेशन।
جی اس کے وہ سارے اس کے مراحل ہیں، لیکن جانا ہم نے ایونچولی پرائیویٹائزیشن کی طرف ہی ہے. ٹھیک. اور سر جانا تو بیکاز یہ کلیئرٹی پہلے بھی بہت زیادہ تھی، مگر اس کے اوپر ہم نے عمل ہوتے نہیں دیکھا. اینڈ ود آل ڈیو ریسپیکٹ یو ساؤنڈنگ لائک سچ اے جینٹل مین ہے کہ ہر کوئی بھی دیکھے گا اپنی منسٹری سے، بٹ وی پرابلی وانٹ دیٹ کائنڈ آف اے پش فرام یو جو پہلے نہیں آئی، اور جو ایک پولیٹیشین نہیں لے سکتا کیونکہ اس کے ایک پولیٹیکل کیپٹل کے ضیاع کا مسئلہ ہوتا ہے. آپ ایئرپورٹس کی آؤٹ سورسنگ دیکھ لیں سر، گلف کنٹریز اتنی زیادہ دلچسپی اور انٹرسٹ دکھا رہی ہیں. ہم نے پہلے بھی 8-9 مہینے تاخیر کی، اب 2 مہینے اور اس کو آگے کر دیا جس کی ضرورت نہیں تھی. سو اٹ نیڈس دیٹ پش سر. دیکھیں کسی بھی آپ نے کسی بھی منصوبے کو اگر آپ نے فنشنگ لائن کے تھرو لے کے جانا ہے، جو آپ کہہ رہی ہیں بالکل صحیح ہے. پہلے تو بات ہے ریزالو کی، وہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ the resolve is now very clear, it's coming directly from the Prime Minister. دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ کسی کو ایک پراپر پروجیکٹ مینجمنٹ کے طریقے سے لے کے چلنا ہے نا، اس کے کیا مائل سٹونز ہیں، کیا ایکشن اونرز ہیں، اینڈ ہو از ڈیلیورنگ واٹ ایٹ واٹ پوائنٹ ان ٹائم. تو یہ جو آؤٹ سورسنگ آف دا ایئرپورٹس آئی تھنک اٹس گوئنگ ٹو موو ان دا رائٹ ڈائریکشن، بیکاز جیسے آپ کہہ رہی ہیں میں اس کے ساتھ ڈائریکٹلی ڈیل نہیں کر رہا، لیکن جو واٹ ایور آئی ہرڈ اینڈ ہیو سین دیر از کنسیڈریبل انٹرسٹ، تو وہ بالکل بات جو ہے وہ درست ہے. اور اسی طرح جو پی آئی اے کا ہے یہ بھی ایک پہلا ہمارا ہوگا، اٹ ول بی اے گڈ پریسیڈنٹ ٹو سیٹ کہ یہ اس کو آگے لے کے جایا جا سکتا ہے. اور اس میں بھی دیکھیے میں جو کیئر ٹیکر ایڈمنسٹریشن ہے ان کو میں بہت کریڈٹ دیتا ہوں. ایبسولوٹلی. فواد حسن فواد نے بڑا اچھا کام کیا ہے سر، بڑے بیوروکریٹک ہرڈلز اور کافی بہت اچھا کام آگے بڑھایا ہے. آئی مین یو شوڈ بی رننگ ود دس رائٹ ناؤ. مگر سر مجھے ٹائم فریمز کے اوپر بتائیے گا اورنگزیب صاحب، 2.5% سے 6 سے 7% کی گروتھ کس ٹائم فریم میں ریزنیبلی دیکھی جا سکتی ہے اور سسٹینیبل طریقے سے؟ کیونکہ سر پاکستان کا بوم بس سائیکل، گروتھ، اکانومی ہیٹ اپ، پھر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، یہ گردشی دائرے سے ہم نکل ہی نہیں پاتے. امپورٹ لیڈ گروتھ ماڈل کو تو اب تبدیل کرنا ہے. اس کے اوپر آپ کے ذہن میں کوئی ٹائم فریم ہے؟ آئی تھنک مہر یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے، بیکاز یہ جو ایک ویو ہے اینڈ از جنرلی کریکٹ کہ جب بھی آئی ایم ایف پروگرام ہے وہ اسٹیبلائزیشن کے ساتھ اس کو جوڑا جاتا ہے، اینڈ دین پوسٹ اسٹیبلائزیشن از دا گروتھ فیز. میں اس کو اور یہ ایک ماڈل ہے وچ از جنرلی کریکٹ. بٹ میں اگر اس کو پاکستان کے نظریے سے دیکھوں نا مہر، تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ یہ 2 تو ایسے سیکٹرز ہیں جن کا ایکچولی فنڈ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. میں اس میں پہلی بات کرتا ہوں ایگریکلچر کی. اب یہ دیکھیے نا اس سال جو رائس کی آپ کی کراپ ہوئی، آپ نے اس کو ایکسپورٹ بھی کیا، 5% کی گروتھ، رائٹ؟ اٹس ناٹ اے اسمال نمبر ان دا ایگریکلچر اکانومی. اور وین وی ٹاک اباؤٹ دا ایگریکلچر اکانومی، اٹس ناٹ جسٹ دا کراپس، بٹ آپ اگر اس کی ساری ویلیو چین دیکھیں، اگر میں دیکھوں کہ ٹریکٹرز کتنے بکے ہیں وہ اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ اٹس اے ہائیسٹ ڈبل ڈیجٹ نمبر ایئر آن ایئر گروتھ. اسی طرح جو 2 ویلرز کی گروتھ ہے، اٹس آل لنکڈ ود دا ویلیو چین اینڈ دا ایگریکلچر اکانومی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ واٹ اسٹاپس اس، کس نے ہمیں روکا ہے؟ یہ آئی ایم ایف نے تو نہیں ہمیں روکا کہ باقی کراپس کو بھی آپ اسی طرح لے کے چلیں. آئی ایم ایف نے تو نہیں ہمیں روکا کہ ڈیری اینڈ لائف اسٹاک which is more than 50% of country's agriculture GDP، کہ اگر ہم اس میں انویسٹ کر کے اس کی ییلڈ بڑھائیں، اس کا فنڈ کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ کوئی تعلق نہیں ہے. تو کین دس بی اے لیور آف گروتھ ڈیورنگ دا آئی ایم ایف پروگرام؟ ایبسلیوٹلی. دوسری بات جو ہماری ڈیجیٹل جرنی ہے، جو ٹیکنالوجی والی ساری جو گروتھ ہو رہی ہے اس وقت، رائٹ، اس میں بھی عمر سیف صاحب کا بھی بڑی کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے آ کے اس کو فل اپ دی ڈیورنگ دا کیئر ٹیکر. اس سے پہلے بھی یہ سلسلہ چل رہا تھا، کیونکہ آپ اگر دیکھیں کہ یہ جو سیکٹر ہے آئی ٹی کا ان پرٹیکولر، اس کا کوئی ہسٹوریکل جو ایسپیکٹ ہے اس کو بھول جائیں، بیکاز ان دا لاسٹ 2 to 3 years وی ہیو سین اے اسٹیپ چینج کہ کچھ $1 million کی یہ انڈسٹری تھی ان ٹرمز آف دا ایکسپورٹ کنٹریبیوشن، اور اس سال تقریباً $3.2-3.3 billion پہ ہم یہ انشاءاللہ ایئر کمپلیٹ کریں گے. نا واٹ اسٹاپس اس کہ یہ جو ہماری 2nd largest فری لانسر پاپولیشن ان دا ورلڈ، دا 4th largest اوور آل ٹیک پاپولیشن جو ہے، جو ہمارا یوتھ میں ہے، اس کو ہمیں میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری ریسورسز ہمارے اپنے پاس موجود ہیں. ہم نے نہ جا کے ڈالر کہیں سے لینے ہیں، نہ کسی سے ہم نے کچھ مانگنا ہے.
ये all we have to do is to ensure that we provide an enabling environment, right? मैं बार बार उस पे आता हूं कि जो गवर्नमेंट का काम है वो है पॉलिसी फ्रेमवर्क देना, पॉलिसी कंटिन्यूटी देना, प्राइवेट सेक्टर को आप इनेबल करें, इसी तरह फार्मर्स को आप इनेबल करें। तो मेरा अपना व्यू ये है महर कि ये जो है 2.5-3% वाली ग्रोथ वाली पिक्चर कि जी ये चूंकि फंड है और जब तक फंड है हम इसमें से नहीं निकल सकते। एग्रीकल्चर एंड आईटी कैन बी आर रियल लीवर्स ऑफ ग्रोथ। अगर आप मुझे कहेंगे कि जी आप मुझे अगले साल का फिस्कल ईयर का नंबर दें, वो मेरे पास नहीं है। बाय द टाइम वी गेट डन विद द बजट दैट होपफुली आई विल बी एबल टू at you know, least sir, predict, I said you're too much of a gentleman. You need to push, sir. I was also being a lady. इधर push नहीं करना, आपने शोर मचाना है। जिस मुल्क के अंदर डिजिटल और एक्स की सर्विसेज आज भी मुअत्तल हों और हुकूमत काम ना कर रही हो, अभी भी बैन लगाओ और VPN वगैरह के ऊपर आपकी कैबिनेट ट्वीट कर रही हो, वजीर आजम ट्वीट कर रहे हो, सर ये फिर बातें, ये कॉल ऑफ फेल में तजाद दिखता है। हुकूमत पाकिस्तान तेजी से जून की डेडलाइन PIA की नीलामी के लिए इस डेडलाइन की तरफ गामजन है। छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद बात करेंगे। स्टे विद अस। SIFC ने पहले भी ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन इंप्लीमेंट करने का फैसला लिया था, लेकिन कल ही अमेरिका की तरफ से कहा गया है कि ये रुकवा दी जाएगी और ये नहीं हो सकता। इस पे आपका क्या व्यू है? We have to look at the SIFC platform in a much bigger way, right? Not just one project or one pipeline. This is all about creating bankable projects जो हम फिर पिच कर सके, not only to the foreign direct investment, लेकिन ये इसमें से जो फैसिलिटेशन, देखें दो एलिमेंट्स है ना इसमें, इन्वेस्टमेंट एंड फैसिलिटेशन, और उस फैसिलिटेशन में भी जो स्टेप्स लिए गए हैं, एज आई सेड आई एम सॉर्ट ऑफ न्यू इन द जॉब, लेकिन जो मैंने अभी तक देखा है उसको आप अंडर एस्टिमेट ना कीजिएगा कि जो बॉटलनेक्स जो रिमूव किए गए हैं, बिकॉज ये बॉटलनेक्स इसलिए भी रिमूव हमने करने हैं कि सिर्फ नॉट ओनली फॉरेन इन्वेस्टर बट जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर है, क्योंकि जब तक आप डोमेस्टिक इन्वेस्टर में वो सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं लेकर आएंगे, ये आगे जो ग्रोथ वाला एलिमेंट है वो इस तरह नहीं चल पाएगा। एंड सर, गुज़िश्ता रोज अमरीकी खारजा अमूर की कमेटी की हियरिंग आपने सुनी होगी, बड़े हेडलाइंस भी बनी है। डोनाल्ड लू ने चीन को लोन शार्क करार दिया है पाकिस्तान के हवाले से। अमेरिका पाकिस्तानी मसनूआत का सबसे बड़ा दरामद कुनिंदा भी है, लेकिन ये भी अपनी जगह सच है कि हमारी जो जरूरतमंद दोस्त है हमेशा से, या आपका सिंगल बिगेस्ट कंट्री लेंडर है, वो चाइना भी है। आपकी हुकूमत एक ये बड़ा डेलिकेट डांस है। आई मीन, हाउ यू गोना बैलेंस दिस? नहीं, देखिए हमारे लिए तो ये एंड और वाली डिस्कशन ही नहीं है, इट्स एन एंड डिस्कशन। US इज अ वेरी इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पार्टनर एंड वी रिस्पेक्ट देम फॉर दैट, और हमारी जो काफ़ी सपोर्ट और जो है वो US से आ रही है फ्रॉम चाइना। आई मीन इट्स अ लॉन्ग स्टैंडिंग पार्टनर। द होल CPEC Phase 2 वी हैव बीन वेरी क्लियर, प्राइम मिनिस्टर हैज बीन वेरी क्लियर कि वी आर मूविंग फॉरवर्ड इंशाल्लाह विद CPEC Phase 2, बिकॉज ये Phase 2 ही है महर, मोनेटाइजेशन ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर। Phase 1 में इंफ्रास्ट्रक्चर लगा, राइट, वो मोनेटाइजेशन उसकी होगी, उससे हमारे एक्सपोर्ट डॉलर्स आएंगे, इंडस्ट्री स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में आएगी। तो ये हमने देखे दोनों को साथ आगे लेके चलना है। एज फार एज आई एम कंसर्न्ड, इट्स एन एंड। इट्स एन एंड, ओके। लेकिन सर मुझे ये बताइएगा, SIFC ने, आपने कहा कि बेहतरीन एक प्लेटफॉर्म है, वी हैव सीन मेनी इन द पास्ट एज वेल, आई होप दिस टर्न्स आउट डिफरेंटली, मगर एक अहम जो हतमी मराहिल में जारी थी एक ट्रांजैक्शन, वो माइनिंग में रेकोडेक के प्रोजेक्ट के हवाले से भी थी, जो हमने शेयर सऊदी अरब को बेचने थे। ये ट्रांजैक्शन कब तक मुकम्मल होगी? इस पे आज गुफ्तगू हुई है? इट्स एन इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट, इट्स वेरी सपोर्टेड बाय SIFC। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट, और सिर्फ यही नहीं है, इसके वंस दिस इज देयर, देखिए ये जो एग्रीकल्चर एंड माइनिंग आर टू एरियाज जहां मीडियम टू लॉन्ग टर्म इज ह्यूज अपसाइड फॉर पाकिस्तान, सो द सक्सेस ऑफ दिस प्रोजेक्ट इज गोइंग टू बी एब्सोल्युटली क्रिटिकल। एंड सर, इट वाज एक्चुअली थॉट कि आपके प्रेडेसेसर जो हैं इसहाक डार साहब, उनको वजीर खारजा इसलिए भी बनाया है क्योंकि गल्फ कंट्री से, मुस्लिम ममालिक से भी उनके राब्ते और स्टैंडिंग अच्छी है। हैव यू वर्कड in close coordination with him yet at all, या नहीं, अभी तक नहीं? नहीं, देखें पहले तो ये है कि पोर्टफोलियो किसको किसने देना है, वो तो प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव है। वो तो मैंने पूछा ही नहीं, लेकिन मैं सिर्फ आपको ये कहूंगा, नहीं, आई थिंक ही इज ऑन अ फॉरेन ट्रिप टू ब्रसल्स एट द मोमेंट, लेकिन
دیکھیں اس وقت تو میرے اس میں ذہن میں کوئی شک کی گنجائش ہی نہیں ہے کہ اکنامک ڈپلومیسی از اے ویری کریٹیکل پارٹ of how we have to absolutely which is why you two gentlemen need to sit together, right, how we have to navigate things forward. Absolutely. تو میں ابھی تک دیکھیں جتنے بھی کیبنٹ کولیگ سے ملا ہوں we are very well aligned, we have to work together. اگر ہم if we can't work together یہ جو whole of the government ہے یہ پھر آپ کی وہی والی بات کہ پھر اکیڈیمک ڈسکشن ہی رہ جائے گی. اگر اس میں آپریشنلائز کرنا ہے تو کیبنٹ منسٹرز have to absolutely not only talk to each other but work with each other very very close. So why do you think I asked you that question, sir? There was no pun intended. میں تو بڑے seriously آپ سے پوچھ رہی تھی. You two gentlemen need to be sitting in one room more often than not. IMF نے پریس ریلیز میں ڈیمانڈ کیا کہ فورن ایکسچینج مارکیٹ کے آپریشنز میں ٹرانسپیرنسی لائی جائے, شفافیت لائی جائے. What does that mean exactly, sir? کیا ابھی بھی انٹرونشن ایگزسٹ کرتی ہے at some level اور آنے والے دنوں میں ایکسچینج ریٹ کا بیہیویئر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ جو ریٹ ہے یہ بڑے عرصے سے اب سٹیبل ہے اور مہر یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں یہ دونوں چیزیں ہمیں ساتھ ساتھ کرنی ہوں گی. دیکھیں یہ آپ نے یہ ایف ایکس کا والا جو ہے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے. یہ قابو کیسے آیا؟ یہ قابو آیا تھرو ایڈمنسٹریٹو میجرز, رائٹ, وین تھرو دا ایڈمنسٹریٹو میجرز, اور جو جس طرح روکا گیا ہنڈی حوالہ اس پہ وین دا ایڈمنسٹریشن کیم ڈاؤن ہارڈ آن اٹ. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم صرف ایڈمنسٹریٹو میجرز تو آپ پھر کہہ سکتی ہے نا کہ یہ اسٹاپ گیپ ہے, اس کے بعد اس میں بڑھاؤ آئے گا یا کمی ہو جائے گی. بٹ دین آئی ہیو ٹو گیو فل کریڈٹ ٹو دا اسٹیٹ بینک کہ وہ اسٹرکچرل چینج لے کر آئے ہیں. وہ دے ہیو اسٹارٹیڈ موونگ ان دیٹ ڈائریکشن کہ انہوں نے جو ایکسچینج کمپنیز کی جو کیپٹل ریکوائرمنٹس ہیں ان کو بڑھایا. جو بینکوں کے پاس ایکسچینج کمپنیز تھیں ان کو کہا کہ آپ اور بوتھ کھولیے ان یور برانچز, اور 8 اور بینکوں کو کہا کہ آپ ایکسچینج کمپنیز فردر کھولیں. ناؤ ٹو می دیٹ از اے اسٹرکچرل اسٹیپ. اور یہ باقی بھی میں نے جو ابھی باقی بات سے بات کی ہے نا, آپ نے کہا ہے کہ جی یہ پہلے تو نہیں ہوا اب ہوگا کہ نہیں ہوگا, یہ دونوں چیزیں ہمیں کرنی ہیں. گوئنگ بیک ٹو, میں اس کی انالوجی اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ یہ جو ایف بی آر والے جو ہم ریفارم کی بات کر رہے ہیں کہ اس میں ہم نے جو لیکیج ہے اس کو بند کرنا ہے, جو ٹیکس بیس ہے اس کو بڑھانا ہے, اور ہم نے اس کو ڈیجیٹائز کرنا ہے. اس میں یہ بہت امپورٹنٹ ہمارا یہ اسٹیپ ہے جس میں ہم آلریڈی انشاءاللہ کنسلٹنٹ اینڈ آف اپریل جو ہے وہ ہائر ہو جائے گا, اینڈ دس از اینڈ ٹو اینڈ ڈیجیٹائزیشن. اگر ہم اینڈ اپریل جو کنسلٹنٹ آ رہا ہے, اینڈ اپریل جو کنسلٹنٹ آپ کہہ رہے ہیں ہائر ہو جائے گا, یہ ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے جی اوکے. اور سر اینڈ ٹو اینڈ ڈیجیٹلائزیشن دیکھیں یہ ورٹیکلز میں نہیں ہے, یہ ورٹیکلز نہیں ہے کہ صرف پوس لگنا ہے یا ٹریک اینڈ ٹریس لگنا ہے. دس از گوئنگ ٹو بی اینڈ ٹو اینڈ ڈیجیٹائزیشن آف ایف بی آر. نگران وزیر خزانہ نے جو ایف بی آر میں پالیسی اور وصولی کو الگ الگ کرنے کیا تھا اور ان لینڈ اتھارٹی بمقابلہ کسٹمز کو بھی الگ کرنے کی اصلاحات کا آغاز کیا تھا, وہ دنیا میں بیشتر ممالک میں ایسا ہو رہا ہے. اورنگزیب صاحب آپ ان اصلاحات اور ریفارمز کو جاری رکھیں گے؟ ڈاکٹر شمشاد نے ہمیں بڑی ڈیٹیل پریزنٹیشن دی ہے, انہوں نے اس میں بہت سوچ وچار کی تھی. مائی پرسنل ویو از اٹس اے گڈ پرپوزل, اور اس پہ 2 چیزیں ہم نے کی ہیں. ایک کمیٹی جو ہے پرائم منسٹر خود اس کو چیئر کر رہے ہیں, بوتھ ان ٹرمز آف ایف بی آر ریسٹرکچرنگ اینڈ ڈیجیٹائزیشن. ایک امپلیمنٹیشن کمیٹی ہے جو میں چیئر کر رہا ہوں, اور یہ جو پرپوزل ہے اس کو ہم انشاءاللہ آگے لے کر چلیں گے. عمران خان تو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت 5 سے 6 مہینے بھی نہیں چل سکے گی, اینڈ گاڈ فوربڈ اگر حکومت ڈیریل ہو گئی, حالات ایسے ہو گئے, what are we looking at economically in terms of the consequences? کیا نتائج ہوں گے معاشی اعتبار سے؟ People can make their statements and they can have different views. They have the prerogative of having those views. I don't agree with those views. ہم نے تو یہ ہے کہ implementation اور execution میں جانا ہے. That is our focus and we have to be laser focused on that, not get distracted by these statements. Okay, and last question, اورنگزیب صاحب, جب پی ٹی آئی کی حکومت کو ووٹ آف نو کانفیڈنس سے چلتا کیا تھا, آپ تب ایک بڑے متحرک بینکر تھے, یو ور اکنامکلی آف کورس آن ٹاپ آف یور گیم. کیا واقعی ڈیفالٹ کا خطرہ تھا تب سر؟ دیکھیے میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ جب آپ آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں, مہر بڑی سمپل سی بات ہے, جب آپ آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں دیر از نو پلان بی. اسی لیے آئی ایم ایف کو لینڈر آف دا لاسٹ ریزورٹ کہا جاتا ہے. اگر پلان بی ہو تو پھر آئی ایم ایف کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, دین وی شوڈ ایگزیکیوٹ پلان بی.
تو اس لیے یہ اور دیکھیں یہ ہم بڑا لائٹلی بات کر دیتے ہیں کہ جی ڈیفالٹ ہو گیا, اگر ڈیفالٹ ہو سکتا ہے. So we were at the brink of default in 2022. We should not compare ourselves to other countries. This is a country of 240 Sir, میں صرف آپ سے سیدھا سوال پوچھ رہی ہوں. Were we at a brink of default? کیا دیوالیہ ہونے کا خطرہ تھا 2022 میں اپریل میں؟ دیکھیے میں تو بڑا کلیئر ہوں, اگر آئی ایم ایف کا اس وقت بیک سٹاپ نہ ہوتا تو اور آپ نے خود دیکھا ہے کہ یہ ساری جو کمرشل فلوز کی ایپیٹائٹ چلی جاتی ہے, تو ڈیفالٹ اگر اف یو سڈنلی ٹیک دا آئی ایم ایف امبریلا آؤٹ اینڈ آل آف دیز لائبلٹیز بیکم پیبل رائٹ اوے, دین یس. Very well indeed, sir. I think that people who don't see you as a politician, you'll soon be one of the giants among politicians. Very diplomatic and clever at answering questions. مگر آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ اورنگزیب صاحب. Wish you the best of luck. I hope we see positive results in the weeks and months to come. آج کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے. Good night. اللہ حافظ.